बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, आइएगा आज की इस वीडियो के अंदर बताऊंगा जिसका दिल साफ़ होगा उस इंसान की 5 निशानियां होंगी। प्यारे दोस्तों, साफ दिल इंसान की 5 निशानियां कौन कौन सी हैं? प्यारे दोस्तों, और हमारे प्यारे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अच्छे इंसान की कौन कौन सी निशानियां बयान फरमाई हैं और साथ ही साथ बुरे इंसान की कौन सी निशानियां बयान फरमाई है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात करते हैं कि साफ दिल इंसान की 5 निशानियां कौन कौन सी हैं। प्यारे दोस्तों, माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक साफ दिल इंसान में ये 5 निशानियां पाई जाती हैं। नंबर 1, बहुत जल्द जज्बाती हो जाएगा, यानी जब उसके सामने कोई गलत बात की जाए तो इस बात से कतार नज़र के आगे आगे कौन बैठा है या उसके जज्बातीपन के क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, वो खुलकर अपनी सच्चाई का इजहार करेगा और इस मकसद के लिए जज्बात का सहारा लेगा। प्यारे दोस्तों, नंबर 2, उसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए होगा, यानी जैसे वो बहुत जल्द जज्बाती हो जाता है और सामने वाले से लड़ जाता है, वैसे ही बहुत जल्द ठंडा भी हो जाता है और फिर से बिल्कुल ऐसे हो जाता है कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं। प्यारे दोस्तों, नंबर 3, माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि ऐसा शख्स निहायत हसास तबीयत का मालिक होता है और लोगों के तलख कड़वा रवैया उसे बहुत तकलीफ देते हैं। यानी एक साफ दिल इंसान जब किसी का तलख रवैया देखता है तो अंदर से टूट जाता है। नंबर 4, वो हर रिश्ते को दिमाग की बजाय अपने दिल से निभाएगा, यानी जिसके साथ ताल्लुक़ निभाएगा दिल से निभाएगा, पूरे का पूरा उसी का हो जाएगा और हरदम उसकी खैर और भलाई के लिए बेकरार रहेगा। नंबर 5, माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक एक अच्छे और साफ दिल के इंसान की 5वीं निशानी ये है कि ऐसा शख्स कभी किसी के दिल में अपने लिए वो खुलूस और वो मोहब्बत नहीं जगा पाएगा जो वो दूसरों के लिए महसूस करता है, जबकि इसके बरक्स उल्टा चालाक, होशियार, मक्कार और चापलूस किस्म के लोग सबके प्यारे होते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वो 5 निशानियां हैं जो एक साफ दिल इंसान के लिए माहिर नफ्सियात बताते हैं। आइए अब इस कायनात के सबसे बड़े इमाम और पेशवा नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ुबान अक़दस से जानते हैं कि अच्छे और साफ दिल इंसान की क्या खूबियाँ हैं। इमाम बुखारी ने किताब अल अदब अल मुफ़रद में लिखा है कि हज़रत अस्मा फरमाती हैं कि एक दिन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अच्छे लोगों के बारे में ना बताऊं? सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह ज़रूर आगा फरमाएं। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो लोग जिन्हें अगर देखा जाए तो खुदा याद आ जाए, यानी जिन लोगों को देखकर खुदा याद आ जाए वो तुम में से अच्छे लोग हैं। इसकी 2 सूरतें बयान की जाती हैं। पहली सूरत यह है कि वो अल्लाह ताला के नेक बंदे जिनकी इबादत, नेकी और तकवा की झलक उनके चेहरे पर नूर की सूरत में दिखाई देती है और उन्हें देखकर दिल में ख्याल आता है कि इस कदर बारौनक और पुरनूर चेहरा किसी अल्लाह वाले का ही हो सकता है। आम तौर पर इंसान के अंदर की कैफियत का उसके चेहरे से अंदाज़ा हो जाता है और चेहरा इंसान की बातनी अंदरूनी हालत का अक्कास साया होता है। गुस्सा हो या खुशी, गम हो या राहत, नाराज़गी हो या रजामंदी, इंसान के चेहरे से उसका पता चल जाता है। इसी तरह इंसान के नेक अमाल और बुरे अमाल के असरात भी चेहरे से ज़ाहिर होते हैं। बुखारी शरीफ की एक रिवायत के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने एक ख्वाब का मंजर बयान फरमाया कि मैंने ऐसे लोगों का एक हुजूम भीड़ देखी जिनके चेहरों की कैफियत ये थी कि चेहरे का निफ्स आधा हिस्सा खूबसूरत और बाकी निफ्स हिस्सा बदसूरत था। फरिश्तों से पूछा कि ये कौन लोग हैं? उन्होंने बताया कि ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो अच्छे और बुरे अमाल खलत मलत मिलाते करते रहे हैं। अमाले सोहाले यानी नेक अमाल भी उन्होंने किए हैं और अमाले सिया में भी पीछे नहीं रहे। प्यारे दोस्तों, इनके नेक अमाल इनके चेहरों पर हुस्न की सूरत में नज़र आ रहे हैं और बुरे अमाल चेहरों पर बदसूरती के तौर पर नुमाया है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के नेक और मुखलिस बंदों के चेहरों पर उनके खुलूस और नेक अमाल का नूर होता है और उनके बारौनक और नूरानी चेहरों को देखकर खुदा की याद ताज़ा हो जाती है। प्यारे अजीज दोस्तों,
جبکہ دوسری صورت میں اس کا ایک مطلب یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ جن کے اعمال اور حرکت، ان کا اٹھنا بیٹھنا، لین دین، عبادات، معمولات، اخلاق و معاملات اللہ تبارک و تعالیٰ اور رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خدا کے احکامات کے مطابق ہوتے ہیں، انہیں دیکھ کر ایک مسلمان کی عملی زندگی کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے اور خدا یاد آ جاتا ہے۔ بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے اچھے لوگ وہ ہیں جنہیں دیکھ کر خدا یاد آ جائے۔ جہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اچھے لوگوں کی دو خصوصیات بیان فرمائی، وہیں پر فرمایا کہ کیا میں تمہیں تمہارے برے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ضرور بیان فرمائیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 3 باتوں کا ذکر فرمایا۔ نمبر 1 کہ چگلیاں کھانے والے، یعنی ایک دوسرے کی چگلی کرنے والے لوگ، چگلی کہتے ہیں ایک دوسرے کو خواہ خواہ ان کی باتیں پہنچانے والے، ایک کی بات دوسرے کے آگے، دوسرے کی تیسرے کے آگے اور تیسرے کی بات چوتھے کے آگے۔ اس چیز کا ہمارے یہاں عام طور پر رواج پایا جاتا ہے اور ہم میں سے بہت سے لوگوں کی یہ عادت بن گئی ہے کہ بلا وجہ لوگوں کو یہ بتاتے رہتے ہیں کہ فلاں تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا اور فلاں جگہ تمہارے بارے میں یہ باتیں ہو رہی تھیں۔ بلا ضرورت ایسی باتیں کرنا شرعاً گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، لیکن ہمارے یہاں سرے سے اس کو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ یہ باتیں اکثر جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں ہونے والے باہمی تنازعات اور جھگڑوں کی اگر وجہ تلاش کی جائے تو اکثر تنازعات کے پس منظر میں کوئی نہ کوئی چگلی کر فرما ہوتی ہے۔ یہ بہت برے عمل ہیں اور اسے جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے برے لوگوں کی علامت قرار دیا ہے۔ نمبر 2، دوسری بات فرمائی کہ دوستوں کے درمیان فساد ڈالنے والے برے لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ یہ بھی ایک معاشرتی بیماری ہے کہ چند دوست اکٹھے محبتوں اعتماد کے ساتھ رہ رہے ہیں، اگر کوئی آدمی ان کے درمیان غلط فہمیاں ڈال کر ان کی دوستی کو دشمنی میں بدل دیتا ہے تو وہ بہت ہی بری حرکت کا مرتکب ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک خاندان محبت اور اعتماد کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے اور کوئی شخص دخل دے کر ان کی محبت اور اعتماد کی فضا کو خراب کر دیتا ہے تو وہ کوئی اچھا کام نہیں کرتا۔ محبت اور اعتماد کی فضا خاندانوں میں ہو، دوستوں میں ہو، مشترکہ کام کرنے والوں میں ہو تو اس میں فساد ڈالنے والوں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے برے لوگوں میں شمار کیا ہے۔ نمبر 3، تیسری بات حضور نے بیان فرمائی کہ شریف اور باعزت لوگوں میں عیب تلاش کر کے انہیں بدنام کرنے والے بھی برے لوگ ہوتے ہیں۔ عیب اور کمزوری سے کوئی شخص پاک نہیں ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اکثر لوگوں کا پردہ کرتا ہے۔ اب ایک شخص عزت کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اکثر لوگوں کا پردہ کرتا ہے۔ اب ایک شخص عزت کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے، لوگ اس کا احترام کرتے ہیں اور اسے اچھا آدمی سمجھتے ہیں، لیکن کوئی شخص بلا وجہ اس کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے کہ اس کی کوئی کمزوری ہاتھ لگے تو اسے بدنام کروں، اس کا کوئی عیب میرے علم میں آئے تو اس کا پروپیگنڈا کر کے اس کی عزت کو خراب کروں۔ لوگوں کے عیب تلاش کرنے کے لیے ٹوہ میں رہنا، خاص طور پر معزز اور شریف لوگوں کے حالات کا تجسس کر کے ان کے عیوب ڈھونڈنا اور پھر انہیں منتشر کر کے ان کو بدنامی اور بے عزتی کا باعث بنانا کوئی اچھی صفت خوبی نہیں۔ آپ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایسے مزاج رکھنے والے کو برے لوگ قرار دیا ہے۔ اپنے محترم ناظرین سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تینوں خرابیاں آج ہمارے درمیان موجود ہیں اور چونکہ ہم ان کے عادی ہو چکے ہیں اس لیے ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتا اور ہم بلا تکلف سے حرکتیں کرتے چلے جاتے ہیں۔ ہمیں جناب نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس ارشاد اکرامی کا بار بار مطالعہ کرنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے اور پھر اپنے معمولات اور مزاج و عادات پر بھی نظر ڈالنا، کمزوریوں کو محسوس کرتے ہوئے اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ان بڑی بڑی معاشرتی برائیوں سے محفوظ فرمائے۔ پیارے عزیز دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔